बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। मदीना मुनव्वरा में मोहब्बत के नजराने किस तरह से पेश होते हैं और दरूद शरीफ पढ़ने वालों के राज क्या हैं और किस तरह से अहले दरूद के दिल मदीना मुनव्वरा के साथ जुड़ जाते हैं, उस पाक सरज़मीन से जुड़ जाते हैं, उस पाक सरज़मीन के रूहानी निज़ाम के साथ किस तरह से अहले दरूद का दिल जुड़ जाता है। आज हम आपके साथ बहुत खूबसूरत बात करने वाले हैं। मदीना मुनव्वरा में मोहब्बत के नजराने कैसे पेश होते हैं, दरूद शरीफ पढ़ने वाले के इसके अंदर क्या राज मौजूद हैं, सुनकर इंशाअल्लाह ताला आप लोगों की रूहें सरशार हो जाएंगी। ख़ास तौर पर वो लोग जिन्हें हाज़रियाँ नसीब हो चुकी हैं ना मदीना मुनव्वरा की, वो इन बातों को आज बखूबी समझेंगे और महसूस भी करेंगे और यकीनन इन बातों से इत्तफ़ाक़ भी करेंगे। और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको जिस की ख्वाहिश और जो मुसलमान उम्मती इस बात की ख्वाहिश रखता है, अल्लाह पाक उनको मदीना मुनव्वरा की हाज़रियाँ नसीब करे और बार बार नसीब करे। तो आज चूँकि हमारा ये मौजू है मदीना मुनव्वरा की सरज़मीन का, वहाँ के मोहब्बत के नजरानों का अंदाज़ क्या होता है और दरूद शरीफ पढ़ने वालों के राज इस बात में क्या छुपे हुए हैं, ये आज हम आपके साथ बयान करेंगे। सबसे पहली बात ये कि इंसान, फरिश्ते और नेक जिन्नात की जो जमातें हैं ना जी, वो बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में सदियों से अपने अपने अंदाज में मोहब्बत के नजराने, दरूदो सलाम के फूल पेश करते आए हैं। सुल्तान मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हर उस उम्मती को पहचानते हैं जो उनकी बारगाह में दरूदो सलाम के नजराने पेश करता रहता है। सबसे बड़ा राज अहले दरूद के लिए, जो लोग दरूद शरीफ की कसरत करते हैं, उनका सबसे बड़ा राज ही यही है कि उनकी जान पहचान, उनका नाम बारगाह रिसालत में लिया जाता है और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हर उस उम्मती को पहचानते हैं, जानते हैं, जो दुनिया के किसी भी कोने में मौजूद हो ना, और वो हजूर पर जब दरूदो सलाम के नजराने पेश करता है तो हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उस उम्मती को पहचानते हैं। अब चूँकि बात हम कर रहे हैं मदीना मुनव्वरा की सरज़मीन पर नजराने कैसे पेश होते हैं, मोहब्बतों के, अकीदतों के, और किस तरह से दरूदो सलाम के जो फूल पेश किए जाते हैं। देखिए, मदीना मुनव्वरा की सरज़मीन रूहानियत का एक ऐसा मरकज़ है जहाँ से विलायत के फ़ैसले होते हैं। ये है दरूद शरीफ पढ़ने वालों के लिए राज की बातें। ठीक है, मदीना की सरज़मीन से सदियों से अनवारात बढ़ रहे हैं, फैज़ तकसीम हो रहा है, हर रूह अपने अपने मुकद्दर का फैज़ पाती है, हर रूह को उसकी तलब के मुताबिक फैज़ अता किया जाता है। ये मेरा जुमला हमेशा याद रखिएगा। ये जुमला उन लोगों की नज़र है जो लोग ये कहते हैं कि जी हम दरूद पाक की कसरत बहुत करते हैं लेकिन हमें कोई अपनी ज़िंदगी में वाज़ेह फ़र्क भी महसूस नहीं होता और हमें फैज़ मिलता भी दिखाई नहीं देता। तो जुमला उनकी नज़र है कि हर रूह को, हर दिल को, हर वजूद को उसकी तलब के मुताबिक फैज़ अता किया जाता है। अब ये आप पर डिपेंड करता है कि आप कितनी तलब रखते हैं, कितनी आपके अंदर तड़प है और कितनी आपकी रूह इस बात की मुतकाज़ी है कि आपको इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसीब हो जाए और उस इश्क़ की बदौलत आपको फैज़ अता कर दिया जाए। तो आप पर यह डिपेंड करता है कि आपके अंदर कितनी तलब मौजूद है इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और उनकी याद की। दरूदो सलाम दरअसल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से राबते में रहने का ज़रिया है। अब जो जितना दरूद शरीफ पढ़ता है, अब ये भी बहुत बड़े राज की बात है, बहुत बड़े राज की बात है। ज़रा तसव्वुर करके देखिएगा, आंखें बंद करके इस बात का गुमान करके देखिएगा कि जो जितना दरूद शरीफ पढ़ता है ना, वो उतना ही अपने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से राबते में रहता है। अब जिसका राबता वहाँ बहाल रहता है बारगाह रिसालत में, तो उसको भला फैज़ किस कदर अता किया जाएगा, इस बात को ज़रा तसव्वुर करके देखिएगा। उसके बाद दरूदो सलाम के नजराने पेश करने वाला चाहे दुनिया के जिस कोने में बसता हो ना, किसी कोने में वो मौजूद हो, लेकिन वो दरूद शरीफ की बदौलत
روحانی طور پر مدینہ منورہ کے روحانی سسٹم سے جڑا ہوتا ہے۔ اب یہ درود شریف پڑھنے والوں کے لیے بہت بڑا راز ہے۔ آپ دنیا کی کسی بھی سرزمین سے آپ کا تعلق ہے، آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھے ہیں، آپ جتنا بھی درود پاک پڑھتے ہیں اتنا ہی آپ کا رابطہ مدینے والے سے بحال ہوتا ہے، اور مدینہ منورہ کی پرفضا اور مہکتی فضائیں اور روحانی فضائیں آپ کے دل کے سسٹم کے ساتھ جڑ جاتی ہیں۔ وہاں سے پھر آپ کو فیض ملتا ہے، وہاں سے پھر آپ کی روحانیت میں اضافہ ہوتا ہے۔ یہ ہے فیض ملنے کا ایک اصل طریقہ اور ایک ترتیب جو بنتی ہے آپ کے دل کی اور مدینہ منورہ کی سرزمین کی۔ اب یہ باتیں وہی لوگ جانیں گے جو اپنے دلوں میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کو زندہ رکھتے ہیں۔ اب اگلی بات سنیے گا، درود شریف پڑھنے والوں کا ایک یہ بہت بڑا راز ہے کہ ولایت کی مہریں مدینہ منورہ سے لگتی ہیں، تو جہاں آپ کا دامن، آپ کی نسبت مدینہ منورہ سے جڑ گئی، پھر سمجھیں کہ آپ کو روحانیت کے اس سسٹم میں داخل کر دیا گیا ہے جہاں سے آپ کی روح جو ہے وہ روحانیت میں انتہائی اوپر لیول تک پرواز کر جاتی ہے۔ اور مدینہ منورہ وہ شہر ہے جہاں سے اربوں خربوں ارواح نے فیض پایا، اور یہ سلسلہ قیامت تک، بلکہ قیامت کی صبح تک جاری و ساری رہے گا۔ جو جتنا درود پاک پڑھتا چلا جائے گا نا، اتنا ہی فیض حاصل کرتا جائے گا، اتنا ہی اس کا دل مدینہ منورہ کی سرزمین سے جڑتا چلا جائے گا۔ یہ ہے مدینہ منورہ جہاں پر محبت کے نذرانے پیش ہوتے ہیں، اور جو جتنا یہ نذرانہ پیش کرتا ہے وہ اتنا ہی اس سرزمین سے جڑ جاتا ہے۔ اب مدینہ منورہ کی سرزمین کا ذرا ایک اور محبت کا انداز دیکھیے گا، آپ کو سن کر لطف اور سرور آئے گا۔ فرشتوں کا ایک تانتا ہے جو آسمانوں سے مسجد نبوی کے روزے سے جڑے ہوئے ہیں۔ ایک فرشتے کی ایک بار روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر باری آ جائے نا، تو پھر اس کے بعد قیامت تک اس کی دوبارہ باری نہیں آئے گی، اور فرشتوں کی آمد کا یہ سلسلہ صدیوں سے جاری ہے۔ اب دیکھیں، فرشتوں کی اس آمد و رفت کے تسلسل میں کبھی ناغہ نہیں ہوا۔ اسی طرح ہزاروں لاکھوں انسان حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے مسلسل حاضر ہو رہے ہیں مدینہ منورہ کی سرزمین پر۔ سب کے درود و سلام چاندی کے اوراق پر اس کے والد کے نام کے ساتھ درج کیے جا رہے ہیں۔ اب یہ بہت بڑا راز درود پاک پڑھنے والوں کے لیے، یہ ایک ایسا خوبصورت ریکارڈ ہے جس میں ہر مسلمان اپنا نام درج کروانا بہت بڑی سعادت مندی سمجھتا ہے۔ درود و سلام کی وابستگی حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ہے، اور حضور کی وابستگی مدینہ منورہ سے ہے۔ جو مدینہ میں جائے اور ادب سے حاضریاں دیتا رہے نا، تو اسے روحانی طور پر مالا مال کر کے واپس بھیجا جاتا ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ سلطان مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی اللہ تک پہنچنے کا ذریعہ ہے، اور جنت کا دروازہ مدینے میں ہے۔ مدینے کی پر مسرور خوشبو جس نے سونگھ لی، وہ دنیا کے جس کونے میں بھی بستا ہو نا، اس کی روح مدینہ میں حاضر رہتی ہے۔ اب یہ ہے درود شریف پڑھنے والے کا سب سے بڑا اور سب سے ایک بڑا منفرد راز، کہ جو جہاں موجود ہے، جس نے ایک دفعہ مدینہ منورہ کی جسے حاضری نصیب ہو گئی، اور پھر وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں موجود ہو، درود و سلام کے نذرانے پیش کر رہا ہے نا، تو سمجھیں اس کی روح مدینہ طیبہ میں موجود ہے۔ یہ ہے مدینہ منورہ میں محبتوں کے نذرانوں کا پیش ہونا، اور درود شریف پڑھنے والوں کے دلوں کا راز مدینہ منورہ کی سرزمین سے کیسے جڑا ہوتا ہے۔ وہ ایک روحانی سسٹم، آپ کے دلوں کے تار آپ کی روح سے جڑ جاتا ہے، آپ چاہے دنیا کی کسی بھی کونے میں موجود ہوں۔ یہ ایک بہت بڑا راز آج آپ کے ساتھ بیان کرنا تھا کہ مدینہ منورہ کی محبت انہی دلوں میں موجود ہے جن دلوں میں مدینہ منورہ کے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت موجود ہے۔ تو اگر آپ بھی یہ راز جاننا چاہتے ہیں تو پھر درود و سلام کی کثرت کیا کریں۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام بھیجنے کی
توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ دل بھی ہے شاد شاد، طبیعت پر ہے بہار، لگتا ہے آج میری مدینہ خبر گئی۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔